बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ों ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज जिस तरह से मुकालमा हुआ और पहली मरतबा तारीख़ के अंदर, हिस्ट्री के अंदर पीर सरवर शाह सैफी साहब और जस्टिस काजी फैज़ के दौरान जो टाकरा हुआ, और इस टाकरे के दौरान जिस तरह से रुकन शुरा पीर सरवर शाह सैफी साहब ने अपने दलाइल पेश किए और पकड़ कर रगड़ा और टुन के रख दिया जस्टिस काजी फैज़ ईसा को, ये चीज़ देखकर आज दिल बाग बाग है। इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ अल्लामा आसिम हुसैन रिजवी साहब का वहाँ से एक वीडियो मैसेज है, उन्होंने क्या क्या है वो भी आप यहाँ पर मुलाहिज़ा फरमा सकेंगे, सुन सकेंगे। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको जो वहाँ की सिचुएशन है और अल्लामा आसिम हुसैन रिजवी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की है वो आपको दिखाते हैं। ये देखने के बाद मज़ीद हम इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। चीफ जस्टिस कुर्सी दे तो तू बैठे हैं, फिर इतनी जुर्रत पैदा कर, हजूर दे गुलाम बैठे हैं, या हाँ कर या ना कर, लंबी लाल दी तक कोई तारीख डाल देंगे। असी फेरे ते फेरे, असी क्या तारीखा फेरे तो नास्ते होते ने जो रिश्ता मंगने वास्ते आए, असी रिश्ते वास्ते नहीं आए, असी फैसला करवाने वास्ते आए हैं इंशाअल्लाह। हजूर दे गुलाम है। तो नाज़रीन, ये थी वो सिचुएशन अल्लामा आसिम हुसैन रिजवी साहब का वीडियो मैसेज जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया, आपने मिला था। उन्होंने कहा कि कौम बैठी हुई है, आपने डिसीजन करना है हाँ में या ना में, नो या यस। और उसके बाद पूरा मुल्क में जाम करना पड़ा, हम अपनी क़ियादत के हुक्म के ऊपर करेंगे। अब हम चलते हैं नाज़रीन अपने मेन टॉपिक के ऊपर, सरवर शाह सैफी साहब का और जस्टिस काजी फैज़ ईसा का जो वहाँ पर मुकालमा हुआ, जो बातचीत हुई। जस्टिस काजी फैज़ ईसा को जिस तरह से उन्होंने अपने आर्गूमेंट पेश किए, रुकन शुरा सरवर शाह सैफी साहब ने, सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात नाज़रीन, सरवर शाह सैफी साहब पेश हुए, जैसे ही बात करना स्टार्ट की उन्होंने, तो सामने से बैठे हुए काजी फैज़ साहब ने कहा कि देखिए, आप जो ये बात कर रहे हैं, आपको अदालत के आदाब का भी पता है। उन्होंने ये बात की, तो इसके जवाब में सरवर शाह सैफी साहब ने जो रिप्लाई किया, उन्होंने कहा कि आप हमें अदालत के आदाब सिखाते हैं और आपको मालूम नहीं कि आपने जो ख़त्म नबूवत के ऊपर डिसीजन दिया है, इस ख़त्म नबूवत के भी आपको आदाब का इल्म है। यानी ये मुकालमा हुआ, ये उनके दरमियान एक टाकरा हुआ। इसके बाद जस्टिस काजी फैज़ साहब ने कहा कि देखिए, मेरे जो वालिद साहब हैं, वालिद मोहतरम हैं, यानी अपने वालिद साहब की उन्होंने किताब खोल ली कि वो बड़े अच्छे इंसान थे। उन्होंने चौक यादगार में, इस तरह का चौक है, उन्होंने नाम लिया कि वहाँ पर मेरे वालिद साहब ने एक खूबसूरत तकरीर की जब पाकिस्तान बन रहा था, और पाकिस्तान बनाने में मेरे वालिद साहब का एक अहम तरीन किरदार था और उन्होंने वो किरदार अदा किया। तो सरवर शाह सैफी साहब ने कहा कि देखिए, आपके जो वालिद मोहतरम थे वो वक्त के वली होंगे, हम उनके ऊपर कोई शक नहीं करते, हम मानते हैं कि वो वक्त के वली होंगे, लेकिन हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं। आप अपने वालिद मोहतरम की मिसालें देने की बजाय आप हमें फैसला दें, ये मुबारक सानी केस का जो ख़त्म नबूवत के वाले से आपने डिसीजन दिया है, हमारा लेना देना आपके साथ है, आपके वालिद के साथ नहीं। आप अपने वालिद के जो कारनामे हैं वो हमें आप ना गिनवाएं। ये रुकन शुरा सरवर शाह सैफी साहब ने स्टेटमेंट दी, अपने दलाइल दिए। इसके बाद ऐसे समझे कि जो कमरा अदालत का माहौल था वो काफ़ी तलख हुआ, गर्म हुआ, और जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब हैरान रह गए कि ये शख्सियत हैं कौन। और जो जस्टिस काजी फैज़ ईसा को दलाइल दे रहे थे रुकन शुरा सरवर शाह सैफी साहब, नाज़रीन, उनका जो चेहरा था वो ऐसा समझे कि सुर्ख था, और उनकी जो आंखें थी वो गुस्से से, उनकी आंखों में खून टपक रहा था, लहू टपक रहा था। वो बहुत ही गुस्से में थे, जज्बात में थे कि आप डिसीजन दें। तो ये नाज़रीन जो आर्गूमेंट हुए, वहाँ पर जो दलाइल हुए, इससे ये चीज़ ज़ाहिर होती है कि आज अगर फैसला नहीं भी होता, इस फैसले को मौखर किया जाता है नेक्स्ट समात तक, या कल ये अंगेज समात होती है, तो इसके बाद क्या होगा ये कोई नहीं जानता। लेकिन रुकन शुरा सरवर शाह सैफी साहब ने एक हिस्ट्री क्रिएट की है, एक तारीख रकम किया, क्योंकि जो एक जज, हाँ अब यहाँ पर इख्तलाफात क्रिएट हुए हैं।
اختلافات کیا کریٹ ہوئے ہیں؟ کیونکہ پاکستان کی جو متعدد مذہبی جماعتیں ہیں یا پولیٹیکل جماعتیں ہیں وہ اس کیس کے اندر شامل ہیں، اور انہوں نے جا کر اپنے اپنے جو دلائل تھے وہ پیش کیے، جس میں تقی عثمانی صاحب جو تھے، تقی عثمانی صاحب نے کہا کہ دیکھیے آپ نے کیا کرنا ہے۔ تقی عثمانی صاحب نے کہا آپ 42 پیراگراف کو حذف کر دیں، یہ ان کا دلائل ہے، یہ ان کا موقف تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو صاحبزادہ حامد رضا ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، انہوں نے اپنی طرف سے یہ بیان جاری کیا کہ آپ جو ہے انہوں نے بھی اپنے، لیکن جو ٹی ایل پی نے اپنا موقف اختیار کیا، انہوں نے کہا کہ دیکھیے ہمیں آپ کے اس پورے فیصلے پر اعتراض ہے، یعنی الف سے لے کر یہ تک، اے سے لے کر زیڈ تک جو آپ نے اپنا یہ ڈیسیژن کریٹ کیا ہے، لکھا ہے، تحریر کیا ہے، ہمیں یہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں۔ ہمیں آپ کے جو لکھا ہوا ڈیسیژن اس کی زیر سے بھی کیا ہے اختلاف ہے، اس کی زبر سے بھی اختلاف ہے، اس کی پیش سے بھی اختلاف ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ آپ 42 جو پیراگراف ہے آپ اس کو حذف کر دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں۔ ہم یہ چیز کسی بھی صورت جو ہے وہ برداشت نہیں کریں گے، بلکہ ہمیں آپ فی الفور یہ ڈیسیژن سنائیں اور اس کو عدم قرار دیں جو آپ پہلے ڈیسیژن دے چکے۔ اب دیکھنا یہ کہ ناظرین کہ ہوتا کیا ہے، کیونکہ اس وقت عوام کی جو بہت بڑی تعداد ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر موجود ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں، اور سیکورٹی اہلکار بھی بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں، اور سیکورٹی اہلکار اس وقت ایسے سمجھیں کہ مظاہرین سے نمٹنے کے لیے ان کے ہاتھوں میں ڈنڈے بھی ہیں، ان کے ہاتھوں میں وہ گنے بھی ہیں، جن گنوں سے کیا کیا جاتا ہے کہ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے یا کوئی جگہ کو خالی کرانے کے لیے جو شیلنگ کی جاتی ہے وہ گنے بھی موجود ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان گنوں کے اندر شیل بھی انہوں نے ڈالے ہوئے، یعنی آلریڈی مظاہرین سے نمٹنے کے لیے جو وہاں پر سیکورٹی اہلکار موجود ہیں ان کے پاس تمام سامان موجود ہے، یعنی اپنی سیفٹی کے لیے ہیلمٹ، اور یہاں پر اپنی باڈی کی سیفٹی کے لیے ان کو جیکٹیں فراہم کی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو لاٹھی بھی دی گئی ہے، اور لاٹھی کے ساتھ ساتھ ان کو شیل بھی فراہم کیے گئے، یعنی جو انتظامیہ ہے، انتظامیہ اپنی طرف سے مکمل طور پر تیاری کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر موجود ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان بھی موجود ہیں، تحریک لبیک پاکستان کی جو قیادت ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر موجود ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر کیا ڈیسیژن دیتا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کیا ڈیسیژن دیتے ہیں، کیا وہ تاریخ کو اگین دہراتے ہیں یا اس کو بدلاتے ہیں، یا آج کی سماعت کو کل کے اوپر کیا کرتے ہیں، چھوڑتے ہیں، ایکسٹینڈ کرتے ہیں، پھر کل دوبارہ سماعت ہو، وہ کیا کرتے ہیں یہ ابھی تک کوئی نہیں جانتا۔ لیکن تحریک لبیک پاکستان کے رکن شورا کے یہ ممبر سرور شاہ سیفی صاحب، انہوں نے کمال کی اننگز کھیلی ہے۔ انہوں نے آج وہ کہتے ہیں کہ ایسا لمبا، ایک لمبا نہیں کئی لمبے چھکے مارے ہیں، اور جو گیند قاضی فیض عیسیٰ کروا رہے تھے ان کو، وہ گیند اس سپریم کورٹ آف پاکستان کے گراؤنڈ سے باہر چلی گئی، اور یہ گیند یہاں سے نکل کر جو بنی گالہ اسلام آباد کے اندر عمران خان کا وہاں جا گری ہے، اور وہاں پر بھی 2 ٹپے کھانے کے بعد یوتھیوں کے منہ پر لگی، اور ان کو بتایا گیا کہ یہ ہے وہ مرد کلندر جو تمام رکاوٹوں کو توڑتے ہوئے میدان میں نکلے، تمام سیکورٹی جو وہاں پر ہائی الرٹ کی اس کو فیس کیا، اس کا سامنا کیا بغیر کسی وہاں پر تشدد کے، یہ لوگ وہاں پر پہنچے۔ تو یہ ہوتا ہے وہ جذبہ، یہ ہوتی ہے وہ کمان، یہ ہوتی ہے وہ کمانڈ جو تحریک لبیک پاکستان کی قیادت نے کی، اور آج ثابت کیا کہ جو بھی مشکل وقت ہو، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات آئے گی، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی بات آئے گی، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی بات آئے گی، تو وہ ان تمام رکاوٹوں کو، وہ ان تمام جو حکومت اونچے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہے ان کو توڑتے ہوئے اور ان کو چیرتے ہوئے اور اپنی منزل کی طرف بڑھتے ہوئے یہ جائیں گے، یہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھیں گے، بلکہ اپنی منزل پر پہنچ کر کامیابی اور فتح کا جو جھنڈا ہے
وہ گاڑ کر واپس آئیں گے. یہ تھا ناظرین اہم ترین ملاپ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے. اپنا خیال کیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.